एक बार जंगल में टूनी चिड़िया बहुत ही उदास होकर बैठी थी। वो सोचने लगी कि मेरे आसपास वाले परिंदे कुछ ना कुछ काम करते हैं और अपना गुजारा करते हैं। अगर मुझे अपने बच्चों का अच्छे से ख्याल रखना है तो कोई काम करना होगा। टूनी चिड़िया सोच में पड़ गई कि वो आखिर कौन सा काम करे। क्यों ना मैं अपने फलों का कारोबार शुरू करूं। मैं अपने फलों का ठेला पास में ही लगा देती हूँ। टूनी चिड़िया ने ऐसा सोचकर अपना ठेला पेड़ के नीचे लगा दिया और वो ग्राहक का इंतजार करने लगी। पहले 2 दिन में टूनी चिड़िया के पास कोई फल खरीदने नहीं आया। सब अपने अपने कामों में मसरूफ थे। टूनी ने सोचा, मुझे हार नहीं माननी चाहिए। अगर आज ग्राहक नहीं आया तो क्या हुआ, मैं मेरा काम बंद नहीं करूँगी। टूनी चिड़िया शाम होने तक बैठी रही। तभी कालू कौवा उसके सामने आकर खड़ा हो गया। अरे टूनी, ये क्या बात है? तुमने नया काम शुरू कर दिया? हाँ कालू भाई, मुझे मेरे बच्चों का अच्छे से ख्याल रखना है, इसलिए मैंने इस फलों के कारोबार को शुरू किया है। मगर टूनी, हमें इसके बदले तुम्हें क्या देना होगा? जितना फल इतना ही इसके बदले में अनाज लूंगी। ये तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, मैं अब चलता हूँ। रात हो चुकी है। मैं कल सारे परिंदों को तुम्हारे कारोबार के बारे में बताऊंगा। कालू ने कहा और चला गया। टूनी चिड़िया के दोनों बेटियों को बहुत भूख लगी थी, इसलिए वो दोनों टूनी के पास आ गए। मम्मा, हमें बहुत भूख लगी है मम्मा। हाँ मेरी जान। बच्चों, आज कोई काम नहीं हुआ पर कल जरूर होगा, तुम फिक्र मत करो। चलो, मैंने कुछ दाने ऊपर रखे हुए हैं, मैं तुम दोनों को वो दे देती हूँ। ऐसा कहकर टूनी अपने बेटियों को घोंसले में ले गई। टूनी मन में ही सोचने लगी, मेरे पास तो बच्चों के खाने जितना ही अनाज है। अगर मैं इसे खाऊंगी तो मेरे बच्चे भूखे ही सोएंगे। बच्चों, तुम दोनों खा लो, मैंने खाना खा लिया है। टोनी सोच विचार करने लगी। अगर कल मेरा कोई फलों का कारोबार नहीं हुआ तो मुझे कहीं दूसरी जगह पर काम करने के लिए जाना पड़ेगा। सुबह हो गई और टोनी ने अपने फलों का ठेला लगा दिया। टोनी ग्राहक का इंतजार करने लगी। टोनी, कैसे दे रही हो फल? अरे आओ चंपा, बहुत दिन हो गए तुम्हें यहाँ पर आए हुए। हाँ, कालू कौवा बोल रहा था कि टोनी ने फलों का कारोबार शुरू किया है, तो इसलिए मैंने सोचा कि चलो जरा जाकर देखते हैं। हाँ हाँ, ये तो बहुत अच्छी बात है। बताओ कौन सा फल लेना चाहोगी? चंपा ने कुछ फल खरीद लिए और उसके बदले में थोड़ा अनाज टोनी को दे दिया। टोनी का फलों का कारोबार अब शुरू हो चुका था, इसलिए टोनी बहुत ही खुश थी। धीरे धीरे करके बहुत सारे ग्राहक टोनी के पास आने लगे। थोड़ी देर में ही टोनी के सब फल बिक गए और उसके पास बहुत सारा अनाज इकट्ठा हो गया। अरे वाह, मुझे पता नहीं था कि कालू कौवे के बोलने की वजह से इतने सारे ग्राहक मेरे पास आकर ये सारे फल खरीदेंगे। देखा टूनी, चल गया ना तुम्हारा कारोबार। हाँ कालू भाई, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ऊपर बैठे चील को ये बात हजम नहीं हुई। अच्छा, तो ये बात है। टोनी ने तो अपना कारोबार शुरू कर लिया, पर इसको मालूम नहीं कि इसमें मेरा कितना ज्यादा फायदा होने वाला है। अब देखो आगे आगे मैं क्या करता हूँ। ऐसे ही 2-3 दिन गुजर गए। टोनी का अच्छे से कारोबार हो रहा था। जब एक दिन टोनी ने अपना फलों का ठेला लगाया हुआ था, तभी उसने देखा कि सामने एक चील ने भी फलों का कारोबार शुरू कर दिया है और वो जोर जोर से चलाकर बोल रहा था, आइए आइए सारे परिंदे आइए, मेरे यहाँ पर सारे फल एकदम से फ्री है, ये सारे लेकर जाइए। आइए आइए। टॉनी उसे देखकर एकदम से हका बका हो गई। टॉनी को समझ नहीं आ रहा था कि चील ऐसा आखिर क्यों कर रहा है। अरे चलो चलो, वो चील तो एकदम मुफ्त में खाना दे रही है। हाँ हाँ चलो बहन, वो चील एकदम मुफ्त में हमें फल दे रहा है। इसके बदले में हमें कोई अनाज भी नहीं देना होगा। आइए आइए, एकदम मुफ्त में ये फल लेकर जाइए। इसके बदले में मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। आइए आइए। टोनी चिड़िया बहुत ही परेशान हो गई। उसे समझ नहीं आ रहा था। टूनी, मुझे इस कील की नीयत में कोई खोट लग रही है। जरूर दाल में कुछ काला है। हाँ कालू भाई, मुझे भी ऐसा लगता है कि दाल में कुछ तो काला है।
یہ چیل کچھ نہ کچھ تو گڑبڑ ضرور کرے گی۔ ٹھیک ہے، اس کا پتہ میں ضرور لگاؤں گا۔ جب چیل کے سارے پھل ختم ہو گئے تو وہ اپنے گھر واپس جانے لگا۔ کالو کوا بھی اس کا پیچھا کرنے لگا۔ اب دیکھو میرا کمال، کیسے میں ان سب کو اپنے جال میں پھنسا کر کھا جاؤں گا، اور مجھے کوئی زیادہ پریشانی بھی نہیں اٹھانی پڑے گی۔ میں اپنے خاندان والوں کو بھی بتا دیتا ہوں، وہ سارے چل کر میری مدد کریں گے۔ یہ تو پارٹی ہی ہو گئی ہماری۔ کالو کوے نے پیچھے سے سب سن لیا اور وہ جلد سے اڑ کر ٹونی کے پاس چلا گیا۔ ٹونی، وہ چیل سارے پرندوں کو اپنے جال میں پھنسانا چاہتا ہے۔ وہ کل اپنی پوری فوج لے کر آنے والا ہے۔ جب وہ سب پر دھاوا بول دیں گے تو کسی کو کچھ سمجھ نہیں آئے گا کہ آخر وہ جائے تو جائے کہاں۔ ارے باپ رے، ہمیں سب کو تو بتانا ہوگا، نہیں تو سب کے سب مارے جائیں گے۔ وہ دونوں ہر ایک کے پاس جا کر آنے والے خطرے کے بارے میں بتا رہے تھے، پر کسی کو بھی ان دونوں پر وشواس نہیں ہو رہا تھا۔ کالو بھائی، اب ہم کیا کریں؟ ان سب کو تو بالکل بھی ہم پہ یقین نہیں۔ اب یہ تو آنے والا کل ہی بتائے گا۔ دیکھا دیکھا، یہ ٹونی اناج کے بدلے میں پھل دیتی ہے، اور یہ بیچاری چیل ہمیں فری میں پھل دے رہی ہے، تو یہ ہمیں اس کے خلاف بھڑکاتی ہے کیونکہ اس کا کاروبار جو بند ہونے والا ہے۔ یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹا۔ تھوڑی دیر بعد کالو کوا ایک جال چیل پر پھینک دیتا ہے، جس سے چیل اسی جال میں پھانس جاتا ہے۔ ہاں تو چیل صاحب، سچ بتاؤ، ورنہ میں تمہیں ساری زندگی اس جال میں بند کر لوں گا۔ ہاں بتاتا ہوں، پہلے مجھے یہاں سے تو چھڑاؤ۔ نہیں، پہلے تم اپنا سچ سارا بتاؤ۔ ہاں، یہ میری ایک چال تھی ان سبھی پکشیوں کو پھنسانے کی۔ میرا پورا خاندان آنے والا ہے سبھی پکشیوں کو کھانے کے لیے۔ تم لوگوں نے بہت دیر کر دی، وہ سب گھر سے نکل چکے ہوں گے۔ سبھی پکشی حیران ہو گئے اور وہ سب بہت شرمندہ ہوئے اور سب کافی گھبرا گئے تھے۔ کالو بھائی، اب ہم کیا کریں؟ کرنا کیا ہے، ہمیں یہاں سے فوراً نکلنا ہوگا۔ اور یوں سب پکشی وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تھوڑی دیر بعد چیل کا پورا پریوار وہاں آ جاتا ہے۔ کیوں بھائی چیل، تم نے تو کہا تھا کہ یہاں بہت سارے پکشی ہوں گے، یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے۔ تم سب نے آنے میں بہت دیر کر دی، وہ سارے بھاگ چکے ہیں۔ چیل کا پریوار چیل کو چھڑا دیتا ہے اور سب وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ تمام پکشی ٹونی چڑیا سے معافی مانگتے ہیں۔ ٹونی بہن، ہمیں معاف کر دو، ہم نے تم پر خواہ شک کیا، تم تو ہمیں بچانے والی تھی۔ ٹونی سب کو معاف کر دیتی ہے۔ سیما اپنے ماں باپ کی اکلوتی بیٹی تھی۔ بچپن سے ہی سیما بہت لاڈلی تھی۔ اس کے ماں باپ نے اس کی ہر خواہش پوری کی۔ اس کے والد ایک بہت بڑے بزنس مین تھے اور ان کے حالات بہت اچھے تھے۔ ماں، مجھے کالج جانا ہے، مجھے ذرا 1000 روپے دینا۔ اتنے پیسوں کا کیا کرو گی بیٹی؟ دے دو سیما کی ماں، آخر میں کس کے لیے اتنا کماتا ہوں، یہ سب میری بیٹی کا ہی تو ہے۔ یہ لو 1000 روپے۔ اور یوں سیما لاڈوں میں پلتی ہے۔ سیما کے پاپا، سیما اب بڑی ہو گئی ہے اور اس کا آخری سیمسٹر ہے، اس کی شادی کروا دینی چاہیے۔ ہاں، یہ تو تم ٹھیک رہی ہو سیما کی ماں، پر بیٹی کی جدائی کا سن کر دل پھٹنے کو آتا ہے۔ آخر ایک نہ ایک دن تو شادی کرنی ہی ہے، یہ دنیا کی ریت ہے۔ چلو تم بات کرو، اگر کوئی اچھا سا رشتہ مل جائے، اور ہاں، سیما کے معاملے میں کوئی کمپرومائز نہیں۔ کالو، اٹھ جاؤ، کالج نہیں جانا، نالائق کہیں کے۔ ماں، سونے بھی دو، کیا تنگ کر رہی ہو؟ کالج نہیں جانا تو کیا کرو گے؟ تمہارا باپ کوئی کاروبار چھوڑ کر نہیں گیا جو میں تمہیں ساری زندگی کھلاتی رہوں گی۔ پڑھ لکھ لے تاکہ کوئی اچھی سی نوکری ملے اور میں بھی لوگوں کے گھروں میں کام کرنا چھوڑ دوں۔ نوکری؟ اور میں تو امی رضا سے شادی کروں گا اور مست کھاؤں گا اور پیوں گا۔ اس طرح کالو سوچتے ہوئے کالج چلا جاتا ہے۔ سوری، آپ کو لگی تو نہیں؟ نہیں، میں ٹھیک ہوں۔ آپ کالج میں نیو ایڈمیشن ہو؟ نہیں، میں تو 4 سالوں سے پڑھ رہی ہوں۔ پھر آپ کو کہیں دیکھا نہیں؟ اتنا قیمتی ہیرا میری آنکھوں کے سامنے کیسے نہ آیا؟ ایکسکیوز می، آپ نے مجھ سے کچھ کہا؟ نہیں، بس ایسے ہی۔ یوں کالو سیما کے بارے میں سوچتا ہوا چلے جاتا ہے۔
ऑफ टाइम में कालू दोस्तों के साथ खड़ा गप्पे लगाता है कि इसकी नजर सीमा की गाड़ी पर जाती है। अरे बाप रे बाप, कितनी शानदार गाड़ी है। हाँ यार, इसको देखकर तो हम सब की आंखें फटी के फटी रह जाती है। ये बहुत बड़े बिजनेसमैन की बेटी है। कालू उस दिन से सीमा को पटाने का फैसला करता है। माँ, मेरी प्यारी माँ, मेरी तो लॉटरी निकली है। सच में कालू? कितनी की? करोड़ों की माँ, करोड़ों की। पकौड़े की कहोगी? दिन में ख्वाब देखना छोड़ दे कालू और मेरी मदद कर काम करने में। अब तो आपका बेटा अमीर बन जाएगा। मेरे कॉलेज में एक अमीर लड़की है, मैं इसे पटा कर इससे शादी करूंगा और यूं बेटी बिटाई में अमीर बन जाऊंगा। अब उठ और मेरी मदद कर। उस दिन से कालू रोज सीमा से बात करने के बहाने ढूंढता और करते करते दोनों दोस्त बन जाते हैं। सीमा, कल आखिरी पेपर है, तुमने क्या सोचा है? हाँ कालू, फिर तो कॉलेज आना जाना नहीं रहेगा, पर कोई बात नहीं, हम मिलते रहेंगे। कब तक इस तरह मिलेंगे? मैं सोच रहा था कि हम शादी करें। कालू, तुमने तो मेरे दिल की बात कर दी। पर सीमा, तुम तो जानती हो मेरे हालात। मैंने तो आज तक रेस्टोरेंट का बिल नहीं दिया, सब तुमने दिया। तुम्हारे पापा मान जाएंगे? इनको मानना ही पड़ेगा, आखिर इनकी लाडली और इकलौती बेटी हूँ। यूँ वो दोनों बातें कर रहे होते हैं। इस तरह कुछ दिन गुजर जाते हैं। सीमा कालू को कॉल करती है। कालू, कल मुझे देखने लड़के वाले आ रहे हैं, तुम आज ही अपनी माँ को लेकर आ जाओ। हाँ हाँ सीमा, मैं अभी करता हूँ कुछ। मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकता। माँ, तैयार हो जाओ, मुझे जाना होगा। कहाँ जाना है? क्या नियाज बन रही है? ओहो माँ, कभी तो मुफ्ता छोड़ो। बेटा, हफ्ता छोड़ो पर मुफ्ता ना छोड़ो। माँ, सीमा के घर जाना है, इसकी शादी होने वाली है। कितने दिन के लिए जाना है? मैं सामान पैक कर दूं? 5 दिन तो होगी शादी। ओहे, कितनी मजे मजे की डिशेस होंगी वहाँ। माँ, इसका हाथ मांगने जाना है। हाँ, बड़ा है हाथ मांगने वाला, वो तुम्हें इसका पैर ना दे। आप चलो तो। और यूं माँ बेटा सेठ अहमद के घर रिश्ता लेने चले जाते हैं। सेठ अहमद कालू से मिलकर बिल्कुल खुश नहीं था। इसको कालू बिल्कुल पसंद नहीं आया। बेटा, वो शक्ल से ही लालची लगता है। पापा, वो गरीब है, इसलिए आप ऐसा कह रहे हो। बेटा, मैंने तुम्हारे लिए बहुत ख्वाब देखे हैं, तुम वहाँ नहीं रह पाओगे। तुम नाजों से पली बड़ी हो और वो कोई जिम्मेदार भी नहीं लगता। मुझे इसमें कोई क्वालिटी भी नजर नहीं आई। पर सेठ अहमद बेटी के जिद के आगे मजबूर हो जाता है और अपनी बेटी की शादी कालू कौवे से करा देता है। कालू कौवा सीमा से शादी करके बहुत खुश होता है। कुछ दिन तो आराम से गुजर जाते हैं, पर आखिरकार कालू की माँ अपना असर दिखाने लगती है। सीमा, ओ सीमा, इधर आओ। जी माँ जी। सीमा, मेरे लिए चाय बनाओ। सीमा चाय बनाने चली जाती है, पर किचन में दूध नहीं होता। माँ जी, दूध नहीं है। जा अपने निकम्मे शौहर से कह दे दूध नहीं है। सीमा अपने शौहर के पास जाती है। कालू, घर में दूध नहीं है, चाय बनानी है। हाँ तो बना दो, बिना दूध वाली चाय। अरे, बिना दूध वाली कौन सी चाय होती है? ये कोई नई बात नहीं है, यहाँ ये सब चलता है। सीमा अपने पैसों से दूध मंगवाती है। इस तरह 1 महीना गुजर जाता है। कालू, मेरे पास जितने पैसे थे वो सब खर्च हो गए, अब रात खाने के लिए कुछ भी नहीं बचा। मेरा सर मत खाओ, अपने बाप से मांगो, वो तुम्हें दे देगा। कालू, मैं तुम्हारी जिम्मेदार हूँ, तुम काम क्यों नहीं करते? काम? और मैं तो बिजनेस करूँगा। कौन सा बिजनेस? आखिर सेठ अहमद किस दिन काम आएगा? अपने बाप से कहकर मुझे भी बिजनेस समझाए, आखिर सब मैंने ही संभालना है। इतने में कालू की माँ आ जाती है। हाँ ना, क्या फायदा तुम्हारी अमीरजादी होने का, तुम्हारा शौहर तो बेरोजगार बैठा है। सीमा मजबूर होकर अपने पापा से बात करती है। पापा, आप कालू कौवे को अपने बिजनेस में शामिल क्यों नहीं कर लेते? वो कब तक दूसरों की नौकरी करेगा? बेटा, वो क्या जाने बिजनेस, वो जो कर रहा है वो ठीक है ना। पापा, आप मेरी ये जिद नहीं पूरी करेंगे? बेटा, मैंने तो तुम्हारी जिद पूरी करके अपना कीमती असासा तक दे दिया, चलो ये भी कर लूंगा। अगले दिन से कालू ऑफिस जाने लगता है। शुरू में अच्छे करतूत दिखाता है, पर आहिस्ता आहिस्ता वो अपना रंग दिखाना शुरू कर देता है।
میں کب تک تنخواہوں کے سہارے رہوں گا؟ آپ مجھے اکاؤنٹ بنا کے دیں۔ آپ کی بیٹی کے 1000 نخرے ہیں، وہ ان پیسوں سے پورے نہیں ہوتے۔ یہ تم کس انداز میں مجھ سے بات کر رہے ہو؟ اسی انداز میں جس میں کرنی چاہیے۔ سیٹھ احمد کالو کوے کو کریڈٹ کارڈ پکڑا دیتا ہے اور گھر آ کر بہت اداس ہوتا ہے۔ سیما کی ماں، ہم سے غلطی ہو گئی ہے۔ مجھے سیما کے ضد کے آگے نہیں ہارنا چاہیے تھا۔ وہ نکمہ تو کسی کام کا نہیں، بس مفت میں کھانے کا شوق رکھتا ہے۔ سیما کے پاپا، میری بھی غلطی ہے، مجھے اسے سمجھانا چاہیے تھا۔ ادھر کالو کریڈٹ کارڈ لے کر دوسری لڑکیوں کے ساتھ سیر سپاٹے کر رہا ہوتا ہے۔ اتنی دیر ہو گئی ہے، کالو ابھی تک نہیں آیا۔ کام پہ گیا ہے میرا بیٹا، تمہارے باپ نے بھیجا ہوگا کسی کام سے۔ میرے پاپا ایسے نہیں ہیں، مجھ سے زبان چلاتی ہے اور یوں وہ سیما کو مارنے لگتی ہے۔ سیما بیچاری گر کر بے ہوش ہو جاتی ہے۔ ادھر کالو نشے میں دھت پکڑا جاتا ہے اور حوالات میں بند ہوتا ہے۔ پولیس کی سیٹھ احمد کو کال آتی ہے۔ سیٹھ احمد کالو کو چھڑوا کر اس کے گھر لے آتا ہے تو دیکھتا ہے کہ اس کی بیٹی فرش پر گری ہے اور اس کے سر سے خون بہہ رہا ہے۔ یہ کیا کیا تم لوگوں نے میری بیٹی کے ساتھ؟ میں تم دونوں کو کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ سیٹھ احمد اپنی بیٹی کو لے کر گھر آ جاتا ہے اور سیما اپنے فیصلے پر بہت پچھتا رہی ہوتی ہے کہ کاش اس نے اپنے ماں باپ کی بات مان لی ہوتی تو آج اسے یہ دن نہ دیکھنا پڑتا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے اور کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے۔